अस्सलाम वालेकुम। आज हम सीखेंगे कि स्टूडेंट गूगल क्लासरूम को यूज़ करते हुए कैसे अपनी असाइनमेंट को सबमिट कर सकते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। हम पहले साइन इन कर लेते हैं। यहाँ से साइन इन पे क्लिक करते हुए यहाँ पे मैं अपना ईमेल अकाउंट जो है वो लॉगिन कर लूँगा। अगर आप ईमेल अपना आपके पास मौजूद है तो आप लॉगिन कर सकते हैं, अदरवाइज़ मैंने एक पहले वीडियो बनाई है उसके थ्रू देखते हुए अपना ईमेल एड्रेस क्रिएट कर सकते हैं अगर आप करना चाहें। यहाँ पे मैं अपना अकाउंट लॉगिन कर लेता हूँ। इस तरह से ये अकाउंट लॉगिन हो चुका है और यहाँ पे डॉट्स बने हुए हैं। अगर आप मोबाइल पे हैं तो आपके पास ऐप मौजूद होगा क्लासरूम का, अदरवाइज़ अगर आप लैपटॉप या डेस्कटॉप यूज़ कर रहे हैं तो उसके लिए आपको यहाँ से सर्च करना पड़ेगा। तो हम यहाँ से क्लासरूम को क्लिक करते हैं और ये थोड़ा सा टाइम लेगा ओपन होते हुए। ये हमारे पास सेकेंड ईयर बी सेक्शन जो मौजूद है। अगर तो आपके पास क्लास कोड मौजूद है जिससे आप ज्वाइन करना चाहते हैं एज अ स्टूडेंट, तो यहाँ से आप क्लिक करते हुए कोड टाइप करेंगे और क्लास को ज्वाइन कर लेंगे। अदरवाइज़ अगर टीचर ने आपको बाय ईमेल अगर ऐड करवाया है क्लास के अंदर, और इसके लिए आपको अपनी जीमेल चेक करना पड़ेगी। वहाँ पे आपको नोटिफिकेशन आया होगा इसके हवाले से। तो इनविटेशन मेल चेक करते हैं क्या ये यस ये क्लास इनविटेशन आया है सेकेंड ईयर सी सेक्शन का। यहाँ से मैं क्लिक करते हुए इसको ज्वाइन करता हूँ। ये मैं क्लास को ज्वाइन कर चुका हूँ अभी क्लिक करते हुए। ये थोड़ा सा टाइम लेगा और देखिए क्लास लोड हो चुकी है सेकेंड ईयर सी सेक्शन। इसके अलावा अगर आप सब्जेक्ट चेक करना चाहें तो यहाँ पे क्लिक करते हुए ये चेक कर सकते हैं। ये सब्जेक्ट है उर्दू, रूम नंबर है 5। ये हमारे पास स्ट्रीम का एरिया है। जैसे कि आपके पास फेसबुक और ट्विटर में मौजूद होता है, आपकी जो भी अपडेट्स आएंगी टीचर की तरफ से या क्लास की तरफ से कमेंट्स आएंगे वो सारे आपको इस पर शो हो रहे होंगे। जैसे कि अनाउंसमेंट है, वी शैल बी स्टार्ट अवर क्लास ऑन 1 जून 2020। और इसी तरह से एक असाइनमेंट है, वॉच द वीडियो लिंक एंड रीड फर्स्ट लेसन, ये यहाँ पे मौजूद है। इसके अलावा अपकमिंग, यहाँ से आप जितने भी अपकमिंग वर्ड्स हैं वो सारे चेक कर सकते हैं। साइड पे दिया हुआ है ये वाला ऑप्शन। और ये कमेंट एरिया है, अगर आप करना चाहें तो कर सकते हैं यहाँ से। इसके अलावा यहाँ पे ऊपर क्लास वर्क मिल जाता है ऑप्शन। इसके अंदर आपको व्यू योर वर्क का एक ऑप्शन मिलता है, ये सेम वही है। असाइनमेंट्स रिटर्न कितने की है, ग्रेड्स यहाँ पे अभी दिया नहीं है, टीचर की तरफ से आएगा। जितनी असाइनमेंट मिस की है सारी डिटेल आपको यहाँ से मिल जाती है। इसके अलावा हम यहाँ से बैक आ जाते हैं। यहाँ पे हम असाइनमेंट को चेक करना चाहें और अपनी असाइनमेंट को अगर सबमिट करना चाहें तो हमें यहाँ पे साइन पे क्लिक करते हुए व्यू डिटेल्स में जाना है और ये एरिया हमारे पास आ जाएगा। यहाँ से हम इसकी जो है ये वाला एरिया हमारे सामने आ जाएगा और यहाँ से हम असाइनमेंट का टाइटल है जो किसके रिलेटेड है वो रीड कर सकते हैं। इसके अलावा इसकी डिटेल है जो यहाँ पे दी है और ये एक वीडियो लिंक दिया है जिसे हम वॉच कर सकते हैं इस तरीके से प्ले करते हुए। इसके अलावा नीचे क्लास कमेंट है, ये कमेंट्स अब पूरी क्लास को शो होंगे। यहाँ पे कुछ भी आप कमेंट करते हैं तो सारी क्लास को शो हो रहा होगा। इसके अलावा यहाँ पे प्राइवेट कमेंट्स का ऑप्शन है। अगर आप अपने टीचर को कोई प्राइवेट कमेंट करना चाहते हैं, बात करना चाहते हैं तो यहाँ से वो कर सकते हैं। पूरी क्लास में शो नहीं होगा, सिर्फ आपके टीचर हैं जो उनके पास एक प्राइवेटली मैसेज आएगा। इसके अलावा यहाँ पर वर्क है, योर वर्क असाइंड, यहाँ से जो आपको वर्क दिया है उसको आप वापस सबमिट कर सकते हैं। यहाँ पे मुख्तलिफ ऑप्शन मौजूद हैं। अगर तो आपके ड्राइव के अंदर वो कुछ फाइल पड़ी आप सबमिट करना चाहते हैं स्कैन अगेंस्ट तो कर सकते हैं। अगर कोई लिंक करना चाहते हैं तो वो कर सकते हैं। अगर फाइल है आपके कंप्यूटर में पड़ी, लाइक आपने नोट्स हैंड से लिखे हैं अपने नोटबुक के ऊपर और उसे आप सबमिट करना चाह रहे हैं एज असाइनमेंट, तो आप अपने मोबाइल से पिक्चर बना के भी उसे अपलोड कर सकते हैं। ये काम मोबाइल से और डेस्कटॉप से सारी चीज़ों से सेम हो सकता है। मोबाइल से आप गैलरी से अपलोड करेंगे और लैपटॉप से अगर आप कर रहे हैं तो आपको यूज़ करना पड़ेगा। और अगर आप लैपटॉप यूज़ कर रहे हैं तो आप कंप्यूटर के अंदर से कोई भी फाइल जो है वो अपलोड कर सकते हैं। जैसे कि मेरे पास एक जिप फाइल है
اور ایک PDF فائل ہے، میں دونوں کو اپلوڈ کرنا چاہوں گا یہاں پہ اردو سے ریلیٹڈ، تو یہ اپلوڈ ہو جائیں گی یہاں سے. تو اس طریقے سے ہم اس کو اپلوڈ کر دیں گے. اس کے علاوہ یہاں پہ مزید آپشن اگر ہم دیکھیں تو یہاں پہ ڈاکس ہیں، سلائڈس مل جاتی ہیں، شیٹ مل جاتی ہے. اگر آپ یہاں سے کوئی ڈاکومنٹ ٹائپ چیزیں ٹیچر کو فارورڈ کرنا چاہ رہے ہیں تو یہاں سے وہ بھی اویلیبل ہے. یہاں سے ہم ڈاکس پہ کلک کرتے ہیں، یہاں پہ ہم لکھ دیتے ہیں آنسر کوسچنس. تو یہ یہاں سے میں اسے ٹرن ان کر دیتا ہوں. جیسے میں ٹرن ان پہ کلک کروں گا تو یہ اسائنمنٹ ہے جو میری سبمٹ ہو جائے گی. یہ 3 ہے، یہ تینوں کے تینوں میں سبمٹ کرنا چاہوں گا اپنے ٹیچر کو ایز اے اسائنمنٹ. تو اس طریقے سے ہم یہ ساری چیزیں فارورڈ کر سکتے ہیں. ہم جو ٹیچر ہے وہ اس کو ابھی چیک کر کے اور آپ کے پوائنٹس جو 10 پوائنٹس ہیں یہاں پہ دیے ہوئے اسائنمنٹ کے، اس میں سے آپ کی پرفارمنس چیک کرتے ہوئے آپ کی پروگرس کے مطابق آپ کو جو ہے پوائنٹس اسائن کر دیں گے اور وہ آپ کو شو ہو جائیں گے وہاں پہ ڈیٹیلس کے اندر. اس کے علاوہ ہم واپس آتے ہیں، یہاں پہ یہ کلاسز موجود ہیں. یہاں پہ ہم سی میں گئے تھے، یہاں سے اسی کے اندر رہتے ہوئے کلاسز کے آپ کلاسز کو یہاں سے انرول بھی کر سکتے ہیں. کرنا چاہیں کلاس سے آپ آؤٹ ہو جائیں گے. اس کے علاوہ یہاں پہ اوپر سیٹنگز موجود ہیں. کلاس کے علاوہ یہاں پہ کیلنڈر موجود ہے. کیلنڈر میں جو ہے آپ کو شیڈیول جو ٹیچر کی طرف سے دیا گیا آپ کی کلاس سے ریلیونٹ وہ سارا یہاں پہ شو ہو رہا ہے. جیسے یہ والی کلاس ہے، اس میں 4 جون کا دیا، تھرسڈے کو یہ اسائنمنٹ سبمٹ کروا سکتے ہیں آپ. اس کے علاوہ یہاں پہ ٹو ڈو لسٹ ہے، یہ بھی ٹیچر کی طرف سے آپ کو جو ٹاسک اسائن ہوتے ہیں ٹو ڈو لسٹ کے اوپر وہ آپ نے سبمٹ کیے ہیں یا نہیں کیے. سیکنڈ ایئر بی کی کلاس ہے جو کہ انگلش کا ایک لیسن ہے، ہم نے یہ سبمٹ مس کر دی تھی، اسائنمنٹ مس کر دی تھی، ہم نے سبمٹ نہیں کی تو یہ مسنگ میں آ رہا ہے. ڈن پہ جو ہم نے سبمٹ ابھی اپڈیٹ کیا وہ اس میں شو ہو رہا ہے. اور اسی طرح سے اگر ہم کلاسز کے اوپر جاتے ہیں، کلاس کو اوپن کرتے ہیں اور کلاس کے حوالے سے کلاس ورک کے اندر یہ 2 آپشن موجود ہیں. یہ کیلنڈر ہماری کلاس کا ایک کلاس ڈرائیو ہے، یہ ہماری گوگل ڈرائیو ہے جو کلاؤڈ کے اوپر، اس کے فولڈر میں آ جائیں گے. ٹیچر کی طرف سے جو ڈاکومنٹس شیئر کیا گیا یا ہم نے کیا ہے جو سبمٹ وہ سارے یہاں پہ شو ہو جائیں گے. تو اس طریقے سے آپ اس کو یوز کر سکتے ہیں. یہاں پہ سیٹنگز موجود ہیں، اس کو چیک کر لیتے ہیں. یہاں سے ہم اپنی پروفائل کی سیٹنگز کر سکتے ہیں، پکچر چینج کرنا چاہیں کر سکتے ہیں، پاسورڈ چینج کرنا چاہیں کر سکتے ہیں. یہاں سے جی میل پہ نوٹیفیکیشن ریسیو ہوں، کمنٹس کے حوالے سے کچھ یہاں پہ آپشن موجود ہیں، پوسٹ کے حوالے سے ہیں، اور یہ ساری چیزیں آپ اپنی مرضی سے سیٹ کر سکتے ہیں پڑھتے ہوئے. یہ سیٹنگز میں یہ سارا کچھ موجود ہے، یہ سیٹنگز. تو یہ تھا ایک چھوٹا سا ویو کہ اسٹوڈنٹ اس کو کیسے جو ہے کلاس روم کو جوائن کر سکتا ہے. اور اس میں لاسٹ آپشن بچتا ہے پیپل کا. اس میں آپ کو ٹیچرز جو ہے اپنے کلاس کے وہ سارے نظر آ رہے ہوں گے کہ کون سا ٹیچر آپ کی کلاس لے رہا ہے. ابھی اسٹوڈنٹس نہیں ہیں یہاں پہ، تو آپ اگر اسٹوڈنٹ سے کمیونیکیٹ کرنا چاہیں کلاس میں تو یہاں سے آپ اسٹریم لائن کو یوز کرتے ہوئے کمنٹ کر سکتے ہیں ان کو، اور ان تک بھی یہ میسیج پہنچ جائے گا سارا. اور اسٹوڈنٹ اور ٹیچر یہ پیپل کے اندر ہوتے ہیں. یہاں پہ آپ کو آپ کے ٹیچرس ایک کلاس میں ڈفرینٹ ٹیچرس بھی ہو سکتے ہیں، کوآرڈینیٹرس بھی ہو سکتے ہیں، تو وہ یہاں سے آپ کو نظر آ جائیں گے. اگر آپ کو کسی چیز کی سمجھ نہیں آئی ہو تو آپ مجھ سے کویسچن کر سکتے ہیں، اور ویڈیو کو اور بہتر بنانے کے لیے کچھ آپ کے ویوز ہوں تو آپ وہ مجھے دے سکتے ہیں کمنٹ ایریا میں. بہت شکریہ.